अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबीका नस्तईनु या फत्ताहु रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िया। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस क्लास और वीडियो में हम सूरह बकरा की आयत नंबर 150 से आयत नंबर 53 तक का तर्जुमा सीखेंगे इंशाअल्लाह। आइए देखते हैं आयत नंबर 149 सूरह बकरा। वइज़ नज्जयनाकुम मिन आलि फ़िरऔन यसुमूनकुम सूअल अज़ाबि युज़ब्बिहून अब्नाअकुम व यस्तहयून निसाअकुम व फ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिर रब्बिकुम अज़ीम। वइज़ और जब नज्जयनाकुम निजात दी हमने तुमको, नज्जयना नज्जय निजात देना, ना हमने कुम तुमको, और जब हमने निजात दी तुम्हें, मिन आली फ़िरऔन, मिन याने से, आली फ़िरऔन याने फ़िरौन वालों से, आले याने वाले, मिन आली फ़िरौन फ़िरौन वालों से, यसुमूनकुम वो तकलीफ़ देते थे तुम्हें या वो तकलीफ़ दे रहे थे तुम्हें, सू अल अज़ाब, सू बुरा अज़ाब, बुरे अज़ाब की, वो तकलीफ़ दे रहे थे तुम्हें बुरे अज़ाब की। युज़ब्बिहूना वो ज़ुबा करते थे, अब्नाअकुम तुम्हारे बेटों को, वयस्तहयूना और वो ज़िंदा रहने देते थे, निसाअकुम तुम्हारी बेटियों को, और वफ़ी ज़ालिकुम और इसमें तुम्हारे लिए बलाउन आज़माइश थी, मिर रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, अज़ीम बड़ी आज़माइश। आसान अंदाज में तर्जुमा इस तरह से हो जाएगा। और जब हमने निजात दी तुम्हें फ़िरौन वालों से, वो तकलीफ़ दे रहे थे तुम्हें बुरे अज़ाब की, वो ज़ुबा करते थे तुम्हारे बेटों को और ज़िंदा रहने देते थे तुम्हारी बेटियों को, और इसमें तुम्हारे लिए बड़ी आज़माइश थी, इसमें तुम्हारे लिए आज़माइश थी तुम्हारे रब की तरफ से बड़ी। अब इस आयत के अंदर कौन सा वर्ड है जो नया है, आइए हम देखते हैं। नज्जयनाकुम, नज्जई निजात देने की मानी में, बाकी तो आपको पता है, ना यानी हम, कुम यानी तुम्हें, ज़मायर है दोनों भी। मिन आले फ़िरौन फ़िरौन, यसुमूनकुम वो तकलीफ़ देते थे तुम्हें, वो तकलीफ़ देते थे तुम्हें, सू यानी बुरा, उलमाए सू और उलमाए हक वहाँ पे भी हमने सुने हैं। सू अल अज़ाब बुरे अज़ाब की, युज़ब्बिहूना ज़ुबा की मानी में है, ये पहचाना जाना पहचाना वर्ड है हमारा। युज़ब्बिहूना ज़ुबा करते थे, अब्नाकुम तुम्हारे बेटों को, वयस्तहयूना हयात से बने हुआ है, वयस्तहयूना, लेकिन हम इसको नया लफ्ज़ के तौर पे ले लेते हैं, और वो ज़िंदा रहने देते थे, निसाकुम तुम्हारी बेटियों को, वफ़ी ज़ालिकुम और इसमें तुम्हारे लिए, बलाउन आज़माइश, बला ये सभी हम लोग जानते हैं इसको, बला आज़माइश, मिर रब्बिकुम अज़ीम तुम्हारे रब की तरफ से बड़ी। तो इसमें ये एक, ये दो और ये तीन वर्ड इस आयत के अंदर नए आए हैं। इसके बाद की आयत देखते हैं इंशाल्लाह। व इस फ़रकना बिकुमुल बहरा फ़अंजयनाकुम व अग़रक़ना आल फ़िरऔन व अंतुम तंज़ुरून। और जब, व इज़ और जब, फ़रकना हमने फाड़ा, बिकुम तुम्हारे लिए, व इज़ फ़रकना बिकुम और जब हमने फाड़ा तुम्हारे लिए, बहर दरिया को, और जब हमने फाड़ा तुम्हारे लिए दरिया को, फ़अंजयनाकुम सो हमने तुम्हें निजात दी, फ़अंजयनाकुम सो निजात दी हमने तुम्हें, व अग़रक़ना और हमने डुबो दिया, गर्क कर दिया, और हमने गर्क कर दिया, डुबो दिया, आला फ़िरऔन फ़िरौन वालों को, व अंतुम तंज़ुरून और तुम देख रहे थे, व अंतुम तंज़ुरून और तुम
دیکھ رہے تھے۔ اور جب ہم نے پھاڑا تمہارے لیے دریا کو سو ہم نے تمہیں نجات دی اور ہم نے ڈبو دیا فرعون والوں کو جب کہ تم دیکھ رہے تھے اور تم دیکھ رہے تھے۔ اس آیت کے اندر کون سا ورڈ ہے؟ فرقنا، پھاڑنا۔ بکم البحر، بحر دریا، بحر دریا بولا جاتا ہے۔ وہ اغرقنا، اور ہم نے ڈبو دیا، غرق کر دینا۔ یہ بھی پہچانا ورڈ ہے لیکن پھر بھی لے لیتے ہیں اسے کہ نیا ورڈ ہے کر کے۔ آل فرعون وانتم تنظرون، اور تم دیکھ رہے تھے۔ تو 3 ہو گئے اس سے پہلے، یہ چوتھا اور یہ 5واں۔ اس کے بعد کی آیت دیکھتے ہیں۔ وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ۔ وَإِذْ، اور جب، وعدنا ہم نے وعدہ لیا، موسیٰ سے 40 لیلتاً راتوں کا، اور جب ہم نے وعدہ لیا موسیٰ سے 40 راتوں کا، ثم پھر، اتخذتم تم نے بنا لیا، تم نے پکڑ لیا، اجلا بچھڑا، یعنی بچھڑے کو تم نے معبود بنا لیا، من بعدہ اس کے بعد سے، وانتم ظالمون، اور اس طرح کی حرکت کر کے تم نے اپنے آپ کو ظالموں میں شمار کر لیا، اور تم ظالم ہوئے۔ اور جب ہم نے وعدہ لیا موسیٰ سے 40 راتوں کا، پھر تم نے بچھڑا بنا لیا اس کے بعد، اور تم ظالم ہوئے۔ بچھڑا بنا لیا مینس بچھڑے کو معبود بنا لیا۔ اب اس آیت کے اندر کون سا ورڈ نیا ہے؟ وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40، ہم نے پڑھایا ہے تو اس میں 40 آیا ہے گنتی، جب ہم نے پڑھائی ہے تو لیلتاً ثم اتخذتم العجل، اجلا مینس بچھڑا، من بعدہ وانتم ظالمون، تو اس میں ایک ہی ورڈ تھا۔ تو اس طرح سے یہ ابھی تک 6 ورڈ ہو گئے جو نئے ہیں۔ اس کے بعد کیا آیت دیکھتے ہیں۔ ثم عفونا عنکم من بعد ذلک لعلکم تشکرون۔ ثم پھر، عفونا ہم نے معاف کیا یا درگزر کیا، عنکم تم سے، من بعد ذلک اس کے بعد سے، یعنی اس کے بعد بھی ہم نے تمہیں معاف کر دیا، درگزر کر دیا۔ کیوں؟ لعلکم تاکہ تم یا شاید کہ تم تشکرون شکر گزار ہو جاؤ۔ پھر ہم نے تم سے درگزر کیا اس کے بعد سے، شاید کہ تم شکر گزار ہو جاؤ۔ آئیے دیکھتے ہیں آخری آیت اس سبق کی۔ وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ۔ وَإِذْ، اور جب، آتَيْنَا ہم نے عطا کی، موسیٰ کو، الکتاب، اور جب ہم نے عطا کی موسیٰ کو کتاب، اور جب ہم نے دی موسیٰ کو کتاب، والفرقان، اور حق و باطل میں فرق کرنے والی کسوٹی، لعلکم تاکہ تم، تہتدون ہدایت پاؤ، تاکہ تم راہ پاؤ، تاکہ تم ہدایت پاؤ۔ اور جب ہم نے عطا کی موسیٰ کو الکتاب اور حق و باطل میں فرق کرنے والی کسوٹی، تاکہ تم ہدایت پاؤ۔ وَإِذْ آتَيْنَا، کون سا ورڈ نیا ہے؟ وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ، فرقان، حق و باطل میں فرق کرنے والی کسوٹی، فرقان، فرق کرنے والی، لعلکم تہتدون تاکہ تم ہدایت پاؤ۔ تو پہلے 6 ہوئے تھے نئے ورڈ، اور یہ 7واں۔ تو آج کے اس سبق اور ویڈیو میں 7 الفاظ ہیں جو ہم نے نئے سیکھے ہیں۔ آئیے ایک بار پھر سے اس کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں انشاءاللہ۔ وَإِذْ، اور جب، نَجَّيْنَاكُمْ ہم نے تمہیں نجات دی، من آل فرعون فرعون والوں سے، یسومونکم وہ تکلیف دے رہے تھے تمہیں، سوء العذاب برے عذاب کی، وہ تمہیں برے عذاب سے تکلیف دے رہے تھے۔ کیا تھا برا عذاب؟ وہ یذبحون وہ ذبح کرتے تھے، ابناءکم تمہارے بیٹوں کو۔ بہت بڑا ظلم ہے یہ، اس سے بڑا ظلم اور کیا ہو سکتا ہے؟ وہ ذبح کرتے تھے تمہارے بیٹوں کو، ویستحیون اور وہ زندہ چھوڑ دیتے تھے، نساءکم تمہاری بیٹیوں کو۔ ویسا عورتیں ہوتا ہے لیکن جنرلی پیدائش کے ٹائم پہ عورتیں بچیاں ہوتی ہیں، بچوں کو ذبح کیا جا رہا ہے، یہاں پہ بچیاں کو زندہ چھوڑ دیا جا رہا ہے۔
वो और फी ज़ालिकुम तुम्हारे लिए, इसमें तुम्हारे लिए बलाउन आजमाइश थी, मिर रब्बिकुम तुम्हारी रब की तरफ से, अजीम बड़ी, इसमें तुम्हारे लिए तुम्हारे रब की तरफ से बड़ी आजमाइश थी। व इज़ और जब फ़रकना हमने फाड़ा बिकुम तुम्हारे लिए बहर दरिया, फ़अंजयनाकुम सो हमने तुम्हें निजात दी, व अगरकना और हमने गर्क कर दिया, डुबो दिया, आला फ़िरऔन फ़िरौन वालों को, व अंतुम तंजुरून और तुम देख रहे थे, और तुम देख रहे थे। व इज़ वादना और जब हमने वादा लिया मूसा मूसा से अरबाईना लैलतन 40 रातों का, तुम फिर सुम्मत तखस्तुमुल इजला तुमने बछड़े को माबूद बना लिया, मिन बादिही उसके बाद, वान तुम जालिमून और इस तरह की हरकत करके तुमने जुल्म किया और तुम जालिम हुए। सुम्मा फिर अफौना हमने माफ़ किया, फिर हमने माफ़ किया अनकुम तुमसे या दरगुज़र किया तुमसे, हमने माफ़ किया तुमको और दरगुज़र किया तुमसे, फिर हमने दरगुज़र किया तुमसे मिन बादि ज़ालिक इसके बाद, लअल्लकुम तशकुरून शायद कि तुम शुक्रगुज़ार हो जाओ या ताकि तुम शुक्रगुज़ार हो जाओ। व इज़ और जब अता की हमने आतईना मूसा अल किताब मूसा को अल किताब, और जब हमने अता की मूसा को अल किताब वल फुरक़ान और हक़ व बातिल में फ़र्क करने वाली कसौटी, लअल्लकुम तहतदून ताकि तुम हिदायत पाओ, ताकि तुम हिदायत पाओ। तो ये आज हमने आयतें देखी हैं सूरह बकरा की 49 से आयत नंबर 53 तक, और इसमें 7 अल्फाज मानी है जो हमने याद किए हैं, 7 अल्फाज मानी है जो हमारे लिए नए थे। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हम तमाम को कुरान मजीद को सोच समझ कर पढ़ने, उस पर उसे समझने और उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।